بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرا نام یوسف ہے۔ ہم 2 بہن بھائی ہیں۔ میری بہن کا نام فاطمہ ہے۔ میری بہن مجھ سے تقریباً 5 سال چھوٹی ہیں۔ میرے والدین کا ایک ایکسیڈنٹ ہوا تھا جس کی وجہ سے وہ دونوں موقع پر ہی انتقال کر گئے تھے۔ یہ میری شادی کے تقریباً 3 ماہ بعد کا واقعہ ہے۔ میرے والدین کے فوت ہوتے ہی اب میری بہن کی ذمہ داری مکمل طور پر مجھ پر آ چکی تھی۔ ابھی وہ پڑھ ہی رہی تھی کہ ایک دن میری بیوی نے کہا کہ کیوں نہ ہم آپ کی بہن کی شادی کر دیں اور اپنے رشتہ داروں میں سے ایک بہت ہی اچھا سا رشتہ لے آئی۔ اس وقت مجھے میری بہن کے سسرال والے بہت زیادہ اچھے معلوم ہو رہے تھے۔ میرا بہنوئی بہت اچھا کماتا تھا، پڑھا لکھا بھی تھا اور وہ عزت دار لوگ تھے۔ اس لیے میں نے بنا سوچے سمجھے ہی اپنی بہن کے لیے ہاں کر دی اور جہیز کے لیے سامان جمع کرنے لگا۔ چنانچہ لڑکے والوں نے تاریخ مانگ لی اور شادی کی تاریخ پکی ہو گئی۔ تقریباً 2 ماہ بعد میں نے اپنی بہن کی دھوم دھام سے شادی کر دی۔ شادی کے چند دن تو میری بہن اور میرا بہنوئی ہمارے ساتھ بہت اچھے رہے۔ میرا بہنوئی میری بہن کا بھی بہت اچھے سے خیال رکھتا تھا۔ پھر آہستہ آہستہ نہ جانے ان کا رویہ میری بہن کے ساتھ بدلنے لگا۔ 2-3 بار میری بہن ناراض ہو کر میرے گھر آ جاتی تھی، لیکن میں اپنی بہن کو سمجھا کر واپس بھیج دیتا تھا۔ 1 سال ایسے ہی گزر گیا۔ کافی دن ہو چکے تھے میں اپنی بہن کے گھر نہیں گیا تھا۔ آج بڑی عید تھی، عید الاضحیٰ۔ میں نے عید کی نماز پڑھی اور گوشت وغیرہ بنوایا اور پھر گوشت لیا اور اپنی بہن کو دینے کے لیے گھر سے نکلا۔ راستے میں گاڑی تھوڑی سی خراب ہو گئی، اس لیے تقریباً شام کے 5 بجے میں اپنی بہن کے گھر کے سامنے پہنچ چکا تھا۔ جب میں اندر داخل ہوا تو یہ دیکھ کر میرے پیروں تلے زمین نکل گئی تھی، کیونکہ میری بہن کے سسرال والے میری بہن کو بے دردی سے مار رہے تھے۔ میری بہن مجھے دیکھتے ہی بے ساختہ میرے پاس آ کر میرے سینے سے لگ گئی تھی۔ اسے کھڑا بھی نہیں ہوا جا رہا تھا۔ ان ظالموں نے میری بہن کو اتنا برا مارا تھا کہ اس کا ہونٹ تک پھٹ چکا تھا۔ میرا دل خون کے آنسو رونے لگا تھا۔ مجھے یقین نہیں آ رہا تھا کہ میں اپنی بہن کو جس طرح
नाजो प्यार से रुखसत किया था, आज उसके साथ ये सलूक हो रहा है। मैंने चीख कर कहा, मैं तो उन लोगों को छोड़ूंगा नहीं। मेरे गुस्से से कहने पर उसकी सास मेरी तरफ आई और कहने लगी, ये बदकार औरत है, इस वक्त दफा हो जाओ अपनी इस बदकार बहन को लेकर। मैंने ये सुना तो मैं गुस्से से पागल होने के दर पर आ गया था। मैं जल्दी से उनकी तरफ बढ़ा, लेकिन इससे पहले ही मेरी बहन ने मुझे काबू कर लिया था और रोते हुए कहने लगी, यहाँ से चलें, ये लोग बहुत जालिम हैं। ये आप पर गलत इल्ज़ाम लगाकर पुलिस के हवाले कर देंगे। मैं कोई और तमाशा नहीं चाहती। मेरी बहन से बोला भी नहीं जा रहा था, इसलिए वो लड़खड़ाती ज़बान में मुझे रोकते हुए कहने लगी। मैं फातिमा को खामोश होने का बोलकर उसकी सास से मुखातिब हुआ। आप बताएं मुझे, ये बताएं कि ऐसा हुआ क्या है जो आप इसको बदकार बोल रहे हैं। इसकी सास कहने लगी, तेरी बहन को अभी हम लोगों ने उसके आशिक के साथ पकड़ा है। तेरी बहन एक बदकार औरत है। निकल जा यहाँ से, इसको हम यहाँ नहीं रख सकते। मेरे कदमों तले ज़मीन निकल गई थी। मेरी बहन पर इतने घटिया इल्ज़ाम लगाए जा रहे थे। मेरी बहन बहुत ही बाकरदार शख्सियत की मालिक थी। वो ऐसा चाह कर भी नहीं कर सकती थी। मैं इस बात को अच्छे से जानता था कि वो अपने शौहर से बेइंतहा मोहब्बत करती है। मैंने इसकी सास को कुछ और कहना चाहा तो मेरी बहन ने मुझे खामोश करवा दिया और वहाँ से चलने के लिए बोला। मुझे इसके अंदाज पर हैरत हुई, लेकिन मैं खामोश रहा। मेरा दिल बहुत उदास हो गया था। ईद वाले दिन हमारे घर में ऐसी क़यामत आई, मैंने कभी भी ज़िंदगी में सोचा भी नहीं था। मैं अपनी बहन का हाथ थामे उसे खामोशी से घर ले आया। एक भाई की बेबसी आज पहली बार मुझे महसूस हो रही थी। मेरी आंखों में नमी आ रही थी। मेरे बराबर में मेरी चलती हुई बहन के कंधे झुके हुए थे और वो ज़ारो कतार रो रही थी। मैंने घर से थोड़ी दूर ही अपनी बहन को संभाला और उसको समझाते हुए कहने लगा कि तुम्हारी भाभी को इस बारे में कुछ भी पता नहीं चलना चाहिए। फजूल में अपने मेके में जाकर बातें बनाएगी। फातिमा मेरे हमरा घर में दाखिल हुई। मेरे बच्चे फुफ्फो फुफ्फो पुकारते हुए मेरी बहन से लिपट चुके थे, जबकि मेरी बीवी मुझे और मेरी बहन को एक साथ देखकर हैरान रह गई थी और मेरी बहन की तरफ
देखते हुए कहने लगी, खैरियत से आई हो ना। मुझे अपनी बीवी का ये अंदाज काफ़ी बुरा लगा था। इससे पहले ही मेरी बीवी मेरे चेहरे के तासुरात देखकर मेरा मतलब समझ चुकी थी। वो फौरन ही मेरी बहन के करीब आई और इसको गले से लगाते हुए खुशामदीद कहने लगी। मुझे तो बहुत ज़्यादा गुस्सा आया हुआ था, लेकिन इस पल मैं कुछ भी नहीं करना चाहता था, क्योंकि मेरी बहन पहले से ही बहुत ज़्यादा परेशान थी और सारा रास्ता वो रोती हुई आई थी। मैं इसको मज़ीद परेशान नहीं कर सकता था। मेरी बीवी अब और मेरी बहन की तरफ देखते हुए कहने लगी, फातिमा, तुम्हारे चेहरे पर ये निशानात कैसे हैं? तुम्हारा होंठ कैसे फट गया है? इसके इस अंदाज पर मेरी बहन ने मुझे सवालिया नज़रों से देखा तो मैंने यकदम ही अपनी बीवी को अपनी बहन की मौजूदगी में डांट कर रख दिया था। ज़्यादा सवालों जवाब करने की तुम्हें कोई भी ज़रूरत नहीं है। मेरी बहन आई है, जाओ किचन में और इसके लिए खाना तैयार करो। मैं इसको मज़ीद इसके ससुराल में अब नहीं रहने दे सकता। मेरी इस बात से मेरी बीवी के चेहरे के रंग उड़ चुके थे। वो कुछ कहना चाहती थी, लेकिन मैंने उसे आंख दिखाकर खामोश रहने का इशारा कर दिया था। वो मुंह बनाती हुई किचन में जाकर खाना तैयार करने लगी, जबकि मेरी बहन बिना कुछ बोले इस घर में मौजूद अपने कमरे में चली गई। शादी से पहले वो काफ़ी आरामो आसाइश वाली ज़िंदगी गुजारती थी। हमारे घर में 2 कमरे थे, एक मेरा और एक मेरी बहन का। मेरे माँ बाप का इंतकाल हो गया था। मैंने अपनी बहन को औलाद की तरह पाला था। इसकी तकलीफ़ मुझे अंदर तक महसूस हो रही थी। मेरी बहन जैसे ही कमरे में दाखिल हुई, फौरन ही मेरी बीवी मेरे पास आई और शिकायत की निगाह से मुझे देखते हुए कहने लगी, ये क्या तरीका है? अब आप इसको घर में क्यों लेकर आए हैं? लोग 100 बातें बनाएंगे। मैंने बेसाख्ता खड़े होकर अपनी बीवी के मुंह पर थप्पड़ मार दिया था। अगर ज़्यादा तुम्हें मसला है तो वो रहा दरवाज़ा, तुम यहाँ से जा सकती हो। मेरी बीवी हैरान निगाहों से मुझे देख रही थी। ये पहली बार नहीं हुआ था। मैं इससे पहले भी अपनी बीवी पर हाथ उठा चुका था। मेरी बीवी दौड़कर किचन में चली गई और ज़ोर-ज़ोर से रोने लगी। रात का जब हम
کھانا کھا رہے تھے تو میری بیٹی کہنے لگی، ابو جان، آپ اب پھپھو جان کا کمرہ اوپر بنا دیں اور اس کو ٹھیک کر دیں۔ ہم اس کے ساتھ اس کمرے میں نہیں سوئیں گے، بلکہ ہم اکیلے سے سوئیں گے، اور پھپھو جان اوپر والے کمرے میں۔ اور ویسے بھی مجھے نیند نہیں آتی اگر کمرے میں شور ہو تو۔ میری بہن حیران ہو کر اپنی چھوٹی سی بھتیجی کو دیکھ رہی تھی، جو اس کے آگے پیچھے گھومتی رہتی تھی۔ میں نے فوراً اپنا چہرہ اپنی بیوی کی طرف گھمایا تو وہ مسکراتی نگاہوں سے کھانا کھانے میں مصروف تھی۔ میں یہ سمجھ چکا تھا کہ یہ حرکت میری بیوی کی ہے۔ اچھا، لیکن اپنی بہن کے سامنے میں کچھ بھی نہیں بول سکتا تھا، اس لیے اپنی بیٹی کو ڈانٹنے لگا، لیکن اچانک وہ روتے ہوئے کمرے میں چلی گئی تھی۔ میں کچھ اور کہتا اس سے پہلے ہی میری بہن میری طرف دیکھتے ہوئے کہنے لگی، بھائی جان، آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، میں اوپر والے کمرے میں ہی سو جاؤں گی، اتنا بڑا کوئی مسئلہ نہیں۔ مجھے بہت ہی زیادہ افسوس ہو رہا تھا، کیونکہ آج سے 1.5 سال پہلے میری بہن کا جو کمرہ تھا، اس میں وہ بڑی ٹھاٹھ باٹھ سے رہتی تھی۔ آج اس کو اسی کمرے سے نکالا جا رہا تھا، لیکن میں خاموشی سے کھانا کھانے میں مصروف ہو گیا تھا۔ دن کے تقریباً دن اپنی رفتار کے مطابق گزر رہے تھے۔ میری بیوی اور میری بہن کی بالکل بھی نہیں بنتی تھی۔ میری بہن کافی خاموش طبیعت کی مالک تھی، جبکہ میری بیوی بہت ہی غصے والی طبیعت کی مالک تھی۔ وہ صرف اور صرف میری وجہ سے میری بہن کو اس گھر میں برداشت کر رہی تھی۔ میں اس بات سے واقف تھا۔ دن مسلسل گزرتے جا رہے تھے اور میری بیوی کا رویہ میری بہن کے ساتھ مسلسل خراب ہوتا جا رہا تھا۔ میں نے کئی بار اپنی بیوی کو یہ بات بتانی چاہی کہ یہ اس کا بھی گھر ہے، تم اس کے ساتھ اچھے طریقے سے رہو، یہ وقت لڑائی جھگڑے کرنے کا نہیں ہے، گھر کا ماحول خراب ہوتا ہے۔ میری نصیحتیں وہ ایک کان سے سنتی اور دوسرے کان سے نکال دیتی۔ میں کتنا بھی اپنی بیوی کو مارتا پیٹتا، اس کی صحت پر کوئی بھی اثر نہ پڑتا۔ ایسے لگتا تھا جیسے میرے غصے کرنے یا مار پیٹ سے اس کو کوئی بھی فرق نہ پڑتا ہو۔ میں نے سمجھانے کی بھی بہت کوشش کی۔ مجھے تو ایسے لگتا تھا کہ جیسے میری بیوی میں دماغ نام کی کوئی بھی چیز نہ ہو۔ 5 ماہ ایسے ہی گزر گئے تھے۔ ایک دن میرے گھر میں رشتہ کروانے والی ایک عورت آئی۔ کہنے لگی، بیٹا، ایک رشتہ ہے، لڑکا بہت اچھا ہے، لڑکا اسکول میں ٹیچر ہے اور اس کی بیوی فوت ہو گئی ہے، ایک چھوٹا سا بچہ ہے، اس کا اس دنیا میں کوئی بھی نہیں ہے۔
माँ बाप कब के इस दुनिया से चले गए हैं। बीवी भी फौत हो गई थी। तुम देख लो, अगर रिश्ता अच्छा लगे तो मैं रिश्ता करवा दूंगी और मुझे 2000 फीस दे दो। मैंने अपनी बहन से पूछा था तो वो खामोश हो गई और कोई जवाब ना दिया। मैंने सोचा कि क्यों ना एक बार देखने में क्या ही हर्ज है, और वैसे भी मैं अपनी बहन को सारी ज़िंदगी घर बिठा कर तो नहीं रख सकता। मेरी बीवी भी मुझे कहने लगी कि हो सकता है अच्छा आदमी हो, हर कोई एक जैसा तो नहीं हो सकता। इसके काफ़ी इसरार पर मैं रिश्ता करवाने वाली औरत के साथ चला गया। मुझे वो आदमी बहुत ज़्यादा पसंद आया। मैंने अपने कुछ रिश्तेदारों के साथ इस आदमी के साथ बातचीत कर ली और एक माह के बाद अपनी बहन का निकाह कर दिया। मेरी बहन दिमागी तौर पर तो तैयार ना थी, लेकिन मैं भी बहुत परेशान था। हर वक्त घर में लड़ाई झगड़ा रहता था, और वैसे भी मैंने शादी भी तो करनी थी। अल्हम्दुलिल्लाह 2 साल हो गए हैं। मेरी बहन का एक बेटा भी है और वो बहुत अच्छी ज़िंदगी गुजार रही है। मेरा बहनोई बहुत अच्छा आदमी है, बहुत प्यार रखने वाला है। मेरी बहन का निकाह होते ही मेरी बीवी का रवैया भी बदल गया और वो भी मेरी बहन के साथ इज़्ज़त के साथ पेश आने लगी। वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। घंटी के निशान पर क्लिक करना मत भूलें, ताकि मेरी हर वीडियो आपके पास बआसानी पहुंच सके और हमारी हौसला अफजाई हो सके। कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार ज़रूर करें। शुक्रिया।